अस्सलाम वालेकुम। सवाल है, अल्लाह ताला ने किस जानवर को जन्नत से निकाल दिया था? जवाब, सांप को। सवाल है, कौन सी लड़की घर में हो तो घर वालों की कोई दुआ भी कबूल नहीं होती? जवाब, बद इखलाक लड़की। सवाल है, क़यामत के दिन औरत से दूसरा सवाल किस चीज़ का पूछा जाएगा? जवाब, शोहर के हकूक़ का। सवाल है, किस इंसान को राज़ी करने वाली औरत जन्नत में जाएगी? जवाब, शोहर को राज़ी करने वाली औरत जन्नत में जाएगी। सवाल है, जो लोग खड़े होकर पानी पीते हैं उनको कौन सी बीमारी लगती है? जवाब, कुछ लोगों का मानना है कि गुर्दे फेल हो जाते हैं, लेकिन ये बात साबित शुदा नहीं है। सवाल है, किस वक्त इंसान की कोई भी दुआ कबूल नहीं होती? जवाब, मौत के वक्त। सवाल है, रात के वक्त घर में झाड़ू देने से क्या होता है? जवाब, कुछ भी नहीं होता, लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि गुर्बत आती है। सवाल, किस इंसान को राज़ी करने वाली औरत जन्नत में जाएगी? जवाब, शोहर को राज़ी करने वाली औरत जन्नत में जाएगी। सवाल है, मुर्गी के पंजे खाने से कौन सी लाइलाज बीमारी ठीक हो सकती है? जवाब, मुर्गी के पंजों का सूप पीने से घुटनों की बीमारी ठीक होती है। सवाल, हफ्ते में कितने दिन हम बिस्तरी करने से इंसान सेहतमंद रहता है? जवाब, हम बिस्तरी या जिनसी ताल्लुकात की सेहत पर मुस्बत असर हो सकते हैं, बशर्ते का ये ताल्लुकात रजामंदी और सेहतमंद हों। ताहम ये कहना कि हफ्ते में कितने दिन हम बिस्तरी सेहतमंद है एक शख्स से दूसरे शख्स के लिए मुख्तलिफ हो सकता है। ये अनफरादी, जिस्मानी, ज़हनी और जज्बाती ज़रूरियात पर मुनसर है। सवाल, अल्लाह ताला नाराज़ हो तो घर में कौन सी चीज़ ख़त्म हो जाती है? जवाब है, इस्लामी अकायद के मुताबिक जब अल्लाह ताला नाराज़ होते हैं तो घर से सुकून, बरकत और खुशहाली ख़त्म हो सकती है। कुरान व हदीस में वाज़ेह किया गया है कि अल्लाह ताला की नाराज़गी का नतीजा इंसान की ज़िंदगी में मुश्किलात, बेबरकती और परेशानियों की सूरत में। सवाल, बताएं कि कौन सा सजदा अल्लाह ताला के राज़ी होने की निशानी है? जवाब, अल्लाह ताला जब अपने बंदे से राज़ी होता है तो सबसे पहले उसे सजदे की तौफीक अता करता है, फिर चाहे वो सजदा खुशी का हो या गम का। सवाल, क्या आपको मालूम है कि किस कलर की बिल्ली शैतान की दोस्त होती है? जवाब, काले कलर की बिल्ली। सवाल, क़यामत के दिन औरत से दूसरा सवाल किस चीज़ का पूछा जाएगा? जवाब, शोहर के हकूक़ का। सवाल, औरत की थोड़ी पर बाल आना किस चीज़ की अलामत है? ये हार्मोनी, अदम तवाज़ुन, हॉर्मोनल इम्बैलेंस या किसी तबई मसले जैसे पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम PCOS की अलामत हो सकता है। सवाल, अज़ान के वक्त बाथरूम जाने से क्या बीमारी होती है? जवाब, कोई नहीं। सवाल, माँ की तरबियत कैसे ज़ाहिर होती है? जवाब, बच्चों के इखलाक से। सवाल, अल्लाह मुसीबत क्यों देता है? जवाब, ज़िंदगी इम्तिहान है। सवाल, इस्लाम से पहले अरब में सबसे बदतरीन रस्म कौन सी थी? जवाब, बेटियों को जिंदा दफन करना। सवाल, वो कौन सी औरत थी जिसकी दुआ से बारिश बरसी? जवाब, हज़रत हाजरा। सवाल, मैयत को दफन करना क्या है?
جواب فرض۔ سوال قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے؟ جواب سورہ الکوثر۔ سوال حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کہاں ہوئی؟ جواب جنت میں ہوئی۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی وحی کہاں نازل ہوئی؟ جواب غار حرا میں۔ سوال ہے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سب سے پہلے ایمان لانے والا مرد کون تھا؟ جواب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ سوال کیا وضو کی حالت میں فوت ہونے والا شہید ہوتا ہے؟ جواب جی ہاں۔ سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے کا نام جنہیں ذبح کے لیے تیار کیا گیا؟ جواب حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ سوال حضرت سلیمان کی زبان کون سے جانور سمجھتے تھے؟ جواب تمام جانور اور پرندے سمجھتے تھے۔ سوال کعبہ کس نے تعمیر کیا؟ جواب حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے۔ سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کس چیز میں ڈالا گیا تھا؟ جواب آگ میں۔ سوال ہے کس عمل کو کرنے کی وجہ سے قبر میں اندھیرا ہو جاتا ہے؟ جواب نماز کو چھوڑ دینے سے۔ سوال بتائیں کہ کون سا عمل کرنے والا شخص شیطان کو زیادہ پسند ہوتا ہے؟ جواب جھوٹ بولنے والا شخص۔ سوال شوہر کے ساتھ کون سا عمل کرنے والی عورت کو 1000 شہیدوں کا ثواب ملتا ہے؟ جواب اچھا سلوک کرنے والی عورت کو۔ سوال قیامت کے دن عورت سے دوسرا سوال کس چیز کا پوچھا جائے گا؟ جواب شوہر کے حقوق کا۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ چہرے پر نور لانے کا بہترین عمل کیا ہے؟ جواب چہرے پر نور لانے کے لیے ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر دم کر لیں، پھر اپنے چہرے پر 3 بار پھیر لیں۔ سوال بتائیں کہ کون سا سجدہ اللہ تعالیٰ کے راضی ہونے کی نشانی ہے؟ جواب اللہ تعالیٰ جب اپنے بندے سے راضی ہوتا ہے تو سب سے پہلے اسے سجدے کی توفیق عطا کرتا ہے، پھر چاہے وہ سجدہ خوشی کا ہو یا غم کا ہو۔ سوال کون سے دن پیدا ہونے والا بچہ ذہین اور سمجھدار ہوتا ہے؟ جواب جمعے کے دن پیدا ہونے والا بچہ ذہین اور سمجھدار ہوتا ہے۔ سوال جنت کے 8 دروازے کس کے لیے کھولے جائیں گے؟ جواب وضو کے بعد کلمہ پڑھنے والوں کے لیے۔ سوال دوزخ کی آگ کی حرارت دنیا کی آگ سے کتنی زیادہ ہوگی؟ جواب 70 گنا زیادہ ہوگی۔ سوال کون سا گناہ ہے جو فرشتے نہیں لکھتے؟ جواب وہ جس کے بعد انسان سچی توبہ کر لے۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کون سا رنگ پسند نہیں تھا؟ جواب بہت تیز سرخ رنگ۔ سوال کس رات میں قسمت بدلتی ہے؟ جواب شب قدر کی رات میں قسمت بدلتی ہے۔ سوال فرعون کی لاش کس ملک میں موجود ہے؟ جواب مصر میں۔ سوال اللہ تعالیٰ نے شیطان کو کس دن زمین پر اتارا تھا؟ جواب منگل کے دن۔